एतजाज एहसन तहरीक इंसाफ में शामिल, मुश्किल के वक्त में कप्तान से दोस्ती निभा दी, मैं अब इमरान खान का साथ दूंगा। एतजाज एहसन की इमरान खान से मुलाकात के बाद बाजी पलट गई। कप्तान की धार ने बड़े बड़ों के पसीने छुड़वा दिए। मरीम नवाज की बोलती बंद। शहबाज पीडीएम इत्तेहाद को बड़ा झटका लग गया। किसी ने भी सोचा नहीं था कि ऐसा भी होगा। पीडीएम का बोरिया बिस्तर गोल होने के करीब, ताबूत में आखिरी कील ठोंक दिया गया। नए सर्वे ने पीडीएम की रातों की नींदें उड़ाकर रख दी। नून लीग को शिकस्त के आसार वाज़ेह दिखाई देने लगे। मैदान में से भागने की तैयारियां अरूज पर। नाज़रीन, कप्तान ने पीडीएम को वो धोबी पटका मारा है कि देखने वाले देखते ही रह गए हैं। हैरान कुन तौर पर इनकी तमाम चालें नाकाम हो रही हैं। हर तरफ से पीडीएम को रुसवाई का सामना है। महंगाई को इंतहा की बुलंदियों पर ले जाने वाली पीडीएम का अवाम ने हिसाब भी चुकता कर दिया है। पीडीएम और नून लीग के गठजोड़ को अवाम भरपूर अंदाज में जान चुकी है। इसका अंदाजा हालिया सर्वे में सामने आ गया है, जहां पर इमरान खान को वाज़ेह बढ़तरी हासिल हो गई है। इमरान खान ने सर्वे में नून लीग और इसके हवारियों को चारों शाने चट कर दिया है। एक और सर्वे में इमरान खान 56% अवाम की हिमायत हासिल करने में कामयाब हो गए, जबकि साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ समेत तमाम हुकूमती रहनुमा मुश्तरका तौर पर सिर्फ 20% लोगों की हिमायत हासिल कर सके। रिसर्च इदारे आयरिस कम्युनिकेशंस ने मुल्की सूरत हाल के हवाले से अपने सर्वे के नताइज जारी कर दिए। मार्च से अप्रैल के दरमियान कराए गए आयरिस कम्युनिकेशंस के हालिया रायामा के सर्वे के मुताबिक आबादी की अक्सरियत का ख्याल है कि मुल्क गलत सिमत की तरफ बढ़ रहा है। महंगाई को पाकिस्तान और मौजूदा हुकूमत का सबसे बड़ा मसला समझा जाता है। सर्वे में सवाल किया गया कि कौन सा लीडर पाकिस्तान को बहरान से निकालने की सलाहियत रखता है, जिस पर 56% लोगों ने इमरान खान का नाम लिया, जबकि 16% लोगों ने नवाज शरीफ को मुंतखब किया। 2% ने शहबाज शरीफ, जबकि 1% ने बिलावल भुट्टो और आसिफ जरदारी का नाम लिया। सर्वे में आम इंतखाबात में सियासी जमातों को वोट देने के हवाले से सवाल किया गया, जिसके मुताबिक पीटीआई को अगले इंतखाबात के लिए सबसे ज्यादा रेटिंग मिली, जिसके बाद पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून दूसरे नंबर पर रही। अक्सरियत का ख्याल है कि मौजूदा मुआशी और सियासी बहरानों का वाहिद हल फौरी इंतखाबात हैं। सर्वे में ये सवाल भी किया गया कि आया मौजूदा हुकूमत बढ़ती हुई महंगाई को काबू करने के अहल है, जिस पर 76% का जवाब ना और 11% ने जवाब हाँ में दिया, जबकि 13% ने दूसरी वजूहात पेश की। सर्वे के मुताबिक 13% ऐसे लोग थे जिन्होंने कहा कि मुल्क को मौजूदा बहरान से निकालने की सलाहियत किसी में मौजूद नहीं, जबकि 16% 11% ने दूसरे सियासतदानों का नाम लिया। दूसरी जानिब पीडीएम और इम्पोर्टेड टोला क्या करता फिर रहा है, किसके जोर पर कर रहा है, ये भी एक बात समझने वाली है। इमरान खान एक तरफ शोहरत की बुलंदियों पर पहुंच रहा है, डॉलर को 500 तक पहुंचाने वाली की आत्मा को शांति मिल रही है। बड़े बड़ों ने बैकएंड पर कई चीजें की हुई हैं, अब की बार मुश्किलात से घिरे हुए हैं, मगर ऐसे में भी अपनी चालों से बाज नहीं आ रहे हैं। लेकिन उन्होंने पार्लियामेंट में आंतरी इजलास बुलवा लिया, मगर इसमें सबसे परेशान कुन बात यह थी कि इसमें तारीख में पहली बार एक सिटिंग जज को चीफ जस्टिस की इजाजत के बगैर न सिर्फ बुलवाया गया, बल्कि इसको तकरीर करने का मौका भी दिया गया। इस सारे मामले में जो हैरानगी की बात है वो ये है कि जस्टिस फाइज ईसा को पहले बुलवाया गया, फिर इनके होते हुए एक दस्तूरी बैठक को, जिसमें आइन और कानून की बातें होनी थी, सियासतदानों ने बड़े चलाकियाना अंदाज में सियासी बातें की। जस्टिस फाइज ईसा भी ये कहने पर मजबूर हो गए कि मेरा इन सियासी बातों से कोई इत्तेफाक नहीं है। बंदा पूछे, इतने बड़े ओहदे पर पहुंचे हुए हो और फिर पार्लियामेंट में आए हो और फिर मौसूफ कहते हैं मुझे नहीं मालूम था कि यहाँ सियासत की बातें होनी है। अब इसका जवाब क्या होना चाहिए? इतने बड़े ओहदे पर विराजमान होने वाले शख्स की जानिब से ऐसी बात को क्या कह सकते हैं? मगर ठहरें, असल मामला ये नहीं है। एक तस्वीर वायरल होती है, जरदारी तकरीर कर रहे हैं, जस्टिस फाइज ईसा वहां पर सर झुकाए तकरीर सुन रहे हैं। इसके बाद सोशल मीडिया पर जो बातें हुई वो शायद हमारे जजेस की वर्थ यानी अहमियत और फजीलत पर सवालिया निशान है। खैर, ये क्यों हुआ है इसके बारे में सबको कुछ ही रोज में पता चल जाना है, मगर ये सियासतदान बड़े ही जालिम हैं। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को ये बताने के लिए हमारे सामने आइन और कानून एक बांदी है। इन्होंने जरदारी जैसे रज़ेल शख्स के साथ चीफ जस्टिस को जगह दी, जो जरदारी के मुतकब्बराना और सियासत पर मबनी खिताब के दौरान पूरे पाकिस्तान बल्कि पूरी दुनिया में दिखाई दिए। क्या ऐसे होते हैं जजेस? मगर ये हुआ क्यों है? क्या जस्टिस फाइज ईसा के साथ ऐसा ही होना चाहिए? इसका जवाब भी शायद मिल गया है। इतलात के मुताबिक जस्टिस काजी फाइज ईसा की जानिब से पार्लियामेंट आमद के लिए चीफ जस्टिस से मुशावरत न की गई। पार्लियामेंट में मुनक़दा तकरीब में शिरकत के लिए सुप्रीम कोर्ट के दीगर जजेस को भी मदऊ किया गया, तमाम जस्टिस ईसा के अलावा किसी और जज ने पार्लियामेंट जाने का फैसला न किया, जबकि जस्टिस काजी फाइज ईसा की जानिब से पार्लियामेंट में मुनक़दा तकरीब में शिरकत के लिए चीफ जस्टिस से ना ही इजाजत तलब की गई और ना ही मुशावरत की गई। जबकि इस हवाले से सीनियर कानूनदान और साबिक सेनेटर एतजाज एहसन का कहना है कि जस्टिस ईसा को पार्लियामेंट में मुनक़दा तकरीब में शिरकत के लिए चीफ जस्टिस उमर ताबंदयाल से मुशावरत करनी चाहिए थी, इजाजत लेनी चाहिए थी।
سینئر قانون دان اعتزاز احسن نے بھی سپریم کورٹ کے سینئر جج جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی پارلیمنٹ آمد پر تحفظات کا اظہار کیا۔ سینئر قانون دان نے کہا کہ جب انہوں نے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کو آج پارلیمنٹ میں دیکھا تو انہیں اس منظر پر یقین ہی نہیں آیا۔ جسٹس فائز اگر بغیر مشاورت کے پارلیمنٹ گئے تو اس سے غلط پیغام جائے گا۔ حکومت تاثر دینا چاہتی ہے، جسٹس فائز ان کے ساتھ ہیں۔ حکومت چیف جسٹس سے زیادہ جسٹس فائز کے پیروں میں زنجیریں باندھنے کی کوشش کر رہی ہے۔ دوسری جانب معروف قانونی ماہر و تجزیہ کار عبد المعز جعفری نے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی پارلیمنٹ آمد کے حوالے سے اپنے تحفظات کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ ہم سب کی سمجھ سے بالاتر ہے کہ جسٹس عیسیٰ نے پارلیمنٹ جانے کا فیصلہ کیوں کیا۔ سمجھ سے بالاتر ہے، لوگوں کو کیسے سمجھائیں گے کہ بائیں جانب بیٹھے اسحاق ڈار کے حدیبیہ پیپر ملز کیس اور دائیں جانب بیٹھے آصف زرداری کے میمو گیٹ کیس کے فیصلے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے دیے تھے۔ پارلیمنٹ میں آج حکومتی اتحاد آئین کا جشن نہیں منا رہے تھے، بلکہ 90 دن میں الیکشن کے انعقاد کے خلاف قرارداد پاس کر کے آئین کا مذاق اڑا رہی تھی۔ اعتزاز احسن تحریک انصاف میں شامل، مشکل کے وقت میں کپتان سے دوستی نبھا دی، میں اب عمران خان کا ساتھ دوں گا۔ اعتزاز احسن کی عمران خان سے ملاقات کے بعد بازی پلٹ گئی، کپتان کی دھاڑ نے بڑے بڑوں کے پسینے چھڑوا دیے۔ مریم نواز کی بولتی بند، شہباز پی ڈی ایم اتحاد کو بڑا جھٹکا لگ گیا، کسی نے بھی سوچا نہیں تھا کہ ایسا بھی ہوگا۔ پی ڈی ایم کا بوریا بستر گول ہونے کے قریب، تابوت میں آخری کیل ٹھونک دیا گیا۔ نئے سروے نے پی ڈی ایم کی راتوں کی نیندیں اڑا کر رکھ دی، نون لیگ کو شکست کے آثار واضح دکھائی دینے لگے، میدان میں سے بھاگنے کی تیاریاں عروج پر۔ ناظرین، کپتان نے پی ڈی ایم کو وہ دھوبی پٹکا مارا ہے کہ دیکھنے والے دیکھتے ہی رہ گئے ہیں۔ حیران کن طور پر ان کی تمام چالیں ناکام ہو رہی ہیں، ہر طرف سے پی ڈی ایم کو رسوائی کا سامنا ہے۔ مہنگائی کو انتہا کی بلندیوں پر لے جانے والی پی ڈی ایم کا عوام نے حساب بھی چکتا کر دیا ہے۔ پی ڈی ایم اور نون لیگ کے گٹھ جوڑ کو عوام بھرپور انداز میں جان چکی ہے۔ اس کا اندازہ حالیہ سروے میں سامنے آ گیا ہے، جہاں پر عمران خان کو واضح برتری حاصل ہو گئی ہے۔ عمران خان نے سروے میں نون لیگ اور اس کے حواریوں کو چاروں شانے چت کر دیا ہے۔ ایک اور سروے میں عمران خان 56% عوام کی حمایت حاصل کرنے میں کامیاب ہو گئے، جبکہ سابق وزیر اعظم نواز شریف سمیت تمام حکومتی رہنما مشترکہ طور پر صرف 20% لوگوں کی حمایت حاصل کر سکے۔ ریسرچ ادارے آئرس کمیونیکیشنز نے ملکی صورتحال کے حوالے سے اپنے سروے کے نتائج جاری کر دیے۔ مارچ سے اپریل کے درمیان کرائے گئے آئرس کمیونیکیشنز کے حالیہ رائے عامہ کے سروے کے مطابق آبادی کی اکثریت کا خیال ہے کہ ملک غلط سمت کی طرف بڑھ رہا ہے۔ مہنگائی کو پاکستان اور موجودہ حکومت کا سب سے بڑا مسئلہ سمجھا جاتا ہے۔ سروے میں سوال کیا گیا کہ کون سا لیڈر پاکستان کو بحران سے نکالنے کی صلاحیت رکھتا ہے، جس پر 56% لوگوں نے عمران خان کا نام لیا، جبکہ 16% لوگوں نے نواز شریف کو منتخب کیا، 2% نے شہباز شریف، جبکہ 1% نے بلاول بھٹو اور آصف زرداری کا نام لیا۔ سروے میں عام انتخابات میں سیاسی جماعتوں کو ووٹ دینے کے حوالے سے سوال کیا گیا، جس کے مطابق پی ٹی آئی کو اگلے انتخابات کے لیے سب سے زیادہ ریٹنگ ملی، جس کے بعد پاکستان مسلم لیگ نون دوسرے نمبر پر رہی۔ اکثریت کا خیال ہے کہ موجودہ معاشی اور سیاسی بحرانوں کا واحد حل فوری انتخابات ہیں۔ سروے میں یہ سوال بھی کیا گیا کہ آیا موجودہ حکومت بڑھتی ہوئی مہنگائی کو قابو کرنے کے اہل ہے، جس پر 76% کا جواب نہ اور 11% نے جواب ہاں میں دیا، جبکہ 13% نے دوسری وجوہات پیش کی۔ سروے کے مطابق 13% ایسے لوگ تھے جنہوں نے کہا کہ ملک کو موجودہ بحران سے نکالنے کی صلاحیت کسی میں موجود نہیں، جبکہ 16%، 11% نے دوسرے سیاستدانوں کا نام لیا۔ دوسری جانب پی ڈی ایم اور امپورٹڈ ٹولہ کیا کرتا پھر رہا ہے، کس کے زور پر کر رہا ہے، یہ بھی ایک بات سمجھنے والی ہے۔ عمران خان ایک طرف شہرت کی بلندیوں پر پہنچ رہا ہے، ڈالر کو 500 تک پہنچانے والی کی آتما کو شانتی مل رہی ہے۔ بڑے بڑوں نے بیک اینڈ پر کئی چیزیں کی ہوئی ہیں، اب کی بار مشکلات سے گرے ہوئے ہیں، مگر ایسے میں بھی اپنی چالوں سے باز نہیں آ رہے ہیں۔ لیکن انہوں نے پارلیمنٹ میں عام ترین اجلاس بلوا لیا، مگر اس میں سب سے پریشان کن بات یہ تھی کہ اس میں تاریخ میں پہلی بار ایک سٹنگ جج کو چیف جسٹس کی اجازت کے بغیر نہ صرف بلوایا گیا، بلکہ اس کو تقریر کرنے کا موقع بھی دیا گیا۔